तारीख कॉस्ट, वक्त के औराक में दफन कहानियां। कभी सोचा है कि मुमकिन और नामुमकिन के दरमियान जो लकीर है शायद वो सिर्फ हमारे यकीन की हो। आज हम कुछ ऐसी ही कहानियों की बात करेंगे, ऐसी कहानियां जो इस लकीर को बिल्कुल मिटा देती हैं। ये वो वाकयात हैं जो अकल को हैरान कर देते हैं और सोचने पर मजबूर करते हैं कि यकीन की ताकत से आखिर क्या कुछ मुमकिन। ये सवाल सुनने में तो किसी फिल्म या कहानी की बात लगती है ना, लेकिन अगर ये कहा जाए कि तारीख में ऐसा वाकई हो चुका है, चलिए एक ऐसी ही कहानी में चलते हैं जो जिंदा रहने के बारे में हमारी सोच को झंझोड़ कर रख देगी। तो हमारी पहली कहानी शुरू होती है 1958 में, फॉकलैंड आइलैंड्स के करीब समंदर के खतरनाक पानियों में। यहाँ जेम्स बार्कले नाम के एक मल्लाह को एक ऐसी आजमाइश का सामना करना पड़ा जो शायद इंसानी बर्दाश्त की हदों से भी आगे थी। तो हुआ ये कि व्हेल का शिकार शुरू हुआ। फिर अचानक एक व्हेल ने अपनी दुम से उनकी कश्ती पर हमला किया और इसे तोड़ दिया। बार्कले सीधा समुंदर में जा गिरा और उसे उसी व्हेल ने निगल लिया। अगले दिन जब इस व्हेल को पकड़ा गया तो सबके होश उड़ गए। बार्कले उसके अंदर जिंदा मिला। इसके साथी तो समझे कि वो मर गया, लेकिन असल कहानी तो अब शुरू हुई थी, उस बड़े से जानवर के पेट के अंदर। ये बार्कले ने खुद बताया। जरा तसव्वुर कीजिए, एक शदीद अंधेरा, उसके अंदर एक अजीब फिसलन भरा रास्ता। वो कहता है मैं सांस ले सकता था, लेकिन गर्मी नाकाबिले बर्दाश्त थी। सोचें इस एहसास को, एकदम घोंट देने वाला अंधेरा, झुलसा देने वाली गर्मी, और ये खौफ कि आप एक जिंदा मखलूक के अंदर कैद हैं। सांस तो आ रही थी, लेकिन हर लम्हे के साथ उसकी ताकत खत्म हो रही थी और फिर वो बेहोश हो गया। एक सच्चा खौफनाक ख्वाब। जब ये खबर बाहर आई तो जाहिर है पूरी दुनिया हैरान रह गई। बार्कले की कहानी वाकई नाकाबिले यकीन थी, लेकिन इस कहानी में एक बहुत पुरानी, बहुत कदीम दास्तान की गूंज थी। एक ऐसी कहानी जो लगभग 3000 साल से सुनाई जा रही है। यहाँ पर हम देखते हैं एक हैरत अंगेज मुवाजना। एक तरफ जेम्स बार्कले, मॉडर्न डे का मल्लाह, दूसरी तरफ हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम, एक कदीम पैगंबर। दोनों के बीच हजारों साल का फासला है, लेकिन इनकी किस्मत एक जैसी थी। दोनों को एक बड़ी मछली ने निगला और दोनों जिंदा बाहर आए। तो यहां से शुरू होती है हमारी दूसरी कहानी, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का किस्सा। उन्हें शहर नेनवा की तरफ भेजा गया था एक खास पैगाम देकर, लेकिन जब वहां के लोगों ने उनकी बात सुनने से इनकार कर दिया तो वो मायूस होकर वहां से निकल पड़े, और यहीं से उनके ईमान की एक बड़ी आजमाइश शुरू हुई। उनका सफ़र ईमान का एक सख्त इम्तिहान बन गया। जिस कश्ती में वो सवार हुए वो एक तूफान में फंस गई। वहां कुरानंदाजी हुई और उनका नाम निकला कि उन्हें समंदर में फेंक दिया जाए। और जब उन्हें समंदर में फेंका गया तो एक बड़ी मछली ने उन्हें निगल लिया और वो अंधेरों में चले गए। लेकिन उन्होंने वहां मछली के पेट से तौबा की और माफ़ी मांगी। और इस गहरे अंधेरे में, जहां उम्मीद की कोई किरण नहीं थी, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने ये दुआ की, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ये सिर्फ लफ्ज़ नहीं थे, ये एक गहरी तौबा थी, अपनी गलती का इतराफ़ था और अल्लाह के सामने मुकम्मल सुपुर्दगी थी। और यही दुआ उनकी निजात का जरिया बनी। तो ये दोनों कहानियां बताती हैं कि ईमान एक ऐसी ताकत है जो इंसान को मौत के मुंह से भी वापस ला सकती है। लेकिन क्या होता है जब यही ईमान सिर्फ जिंदा रहने में मदद नहीं करता, बल्कि किसी बड़े मकसद के लिए खतरा मोल लेने पर उकसाता है? अब देखते हैं कि यही यकीन मैदान जंग में कैसी गैर मामूली जुर्रत पैदा करता है। चलिए अब चलते हैं जंगे यरमुक के मैदान में। जरा मंजर को तसव्वुर में लाइए। एक तरफ मुसलमानों की फौज, तादाद में सिर्फ 40,000, और दूसरी तरफ रोमन एम्पायर की एक बहुत बड़ी फौज, 2 लाख से भी ज्यादा। इम्कानात सिर्फ कम नहीं थे, बल्कि नामुमकिन नजर आ रहे थे। जंग कई दिनों तक चलती रही। फिर एक ऐसा नाजुक वक्त आया जब रोमी फौज के एक जबरदस्त हमले ने मुसलमानों की सफ़ों को तोड़ दिया। फौज में अफरा तफरी फैलने लगी और ऐसा लगा कि अब शिकस्त यकीनी है। ये वो लम्हा था जो सब कुछ बदल सकता था। और ऐसी अफरा तफरी में एक शख्स आगे बढ़ा, इक्रमा बिन अबी जहल। ये वही इक्रमा थे जो एक ज़माने में इस्लाम के सख्त तरीन दुश्मनों में से थे। उनके माजी ने उनके लफ्ज़ों को एक अजीब ताकत दी। उन्होंने पुकार कर कहा, मैं तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी लड़ चुका हूँ, क्या आज तुम लोगों से भाग जाऊंगा? कौन है जो मेरे हाथ पर मौत की बैत करता है? और इस पुकार का जवाब 400 लोगों ने दिया। 400 जानेसाल आगे बढ़े जिन्होंने मरने का अहद किया।
یہ صرف ایک فوجی چال نہیں تھی، یہ ان کے ایمان کا اعلان تھا، اور اس چھوٹے سے بے خوف گروہ نے ایسی بہادری سے جنگ کی کہ انہوں نے اکیلے ہی پوری جنگ کا پانسا پلٹ دیا اور اس بڑی رومی فوج کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیا۔ لیکن یرمک میں ایمان کی داستان صرف یہیں تک نہیں ہے۔ اسی جنگ کے دوران یقین کی ایک اور ذرا زیادہ ذاتی کہانی سامنے آئی، ایک ایسی کہانی جو بتاتی ہے کہ ایمان رکھنے کا مطلب آخر ہوتا کیا ہے۔ ایک نوجوان سپاہی اپنے کمانڈر کے پاس آیا اور اس نے کہا، میں ابھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جا رہا ہوں، اگر آپ کا کوئی پیغام ہے ان کے لیے تو مجھے بتا دیں۔ سوچے اس یقین کو، اس کے لیے جنگ میں موت ایک انجام نہیں تھی بلکہ ایک شاندار آغاز تھا۔ اس کا ایمان اتنا پختہ تھا کہ وہ شہادت کو کوئی حادثہ نہیں بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کا ایک فوری ذریعہ سمجھتا تھا، ایک ایسا یقین جو ہر قسم کے خوف کو مٹا دیتا ہے۔ تو ہم نے دیکھا کہ ایمان میدان جنگ میں جرت کیسے پیدا کرتا ہے، لیکن حکومت اور سیاست کے ایوانوں میں اس کا کیا کردار ہے؟ آئیے اب یہ دیکھتے ہیں کہ یہی اندرونی یقین ایک حکمران کی شخصیت کو کیسے بناتا ہے اور اصلی طاقت کے بارے میں ہمارے تصور کو کیسے بدل کر رکھ دیتا ہے۔ رومن ایمپائر کا ایک سفیر یعنی ایمبیسڈر خلیفہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے ملنے مدینہ آیا۔ اب وہ اپنے ذہن میں کیا سوچ کر آیا ہوگا؟ یہی کہ وہ ایک بادشاہ سے ملنے جا رہا ہے جس کے محل ہوں گے، دربار ہوں گے، شان و شوکت ہوگی۔ لیکن اس نے دیکھا کیا؟ ایک شخص کھجور کے درخت کے نیچے زمین پر سو رہا ہے اور اس کے پاس حفاظت کے لیے صرف ایک درہ رکھا ہے۔ یہ فرق اتنا زیادہ تھا، اتنا شدید تھا کہ یقین کرنا مشکل تھا۔ اور یہی اصل بات ہے۔ وہ سفیر کہتا ہے، میں نے بہت سے بادشاہ دیکھے ہیں لیکن ایسا خوف کبھی محسوس نہیں کیا۔ ان کی سادگی ہی ان کی ہیبت کی وجہ تھی۔ سوچئے، وہ سفیر سونے چاندی میں لدے بادشاہوں سے مل چکا تھا لیکن اسے کوئی فرق نہیں پڑا، مگر اس سادہ سے انسان کو دیکھ کر اس پر ایک عجیب ہیبت طاری ہو گئی۔ اس نے محسوس کیا کہ حضرت عمر کی طاقت ان کی ملکیت میں نہیں، ان کے کردار میں تھی۔ اس ملاقات کا اثر اتنا گہرا ہوا کہ اس رومی سفیر نے اسلام قبول کر لیا۔ یہ اس بات کا ایک بہت بڑا ثبوت ہے کہ اصلی اتھارٹی، اصلی طاقت باہر کی شان و شوکت سے نہیں آتی، یہ تو اندرونی مضبوطی سے آتی ہے، ایک ایسے یقین سے جو انسان کے وجود کا حصہ بن جاتا ہے۔ تو ہم نے معجزاتی طور پہ زندہ بچنے کی کہانی دیکھی، میدان جنگ کی بے مثال جرت دیکھی اور ایک حکمراں کی انکساری دیکھی۔ چلیے اب ان الگ الگ کڑیوں کو جوڑتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہ مل کر کیا تصویر بناتی ہیں۔ ان کہانیوں سے ہمیں سبق کیا ملتا ہے؟ پہلی بات کہ ایمان معجزاتی طور پر زندہ رہنے کا سبب بن سکتا ہے۔ دوسری کہ یقین بے مثال جرت پیدا کر سکتا ہے۔ تیسری کہ عاجزی اور انکساری کسی بھی سلطنت سے زیادہ روب پیدا کر سکتی ہے۔ مطلب صاف ہے، عقیدہ صرف ایک سوچ نہیں بلکہ ایک ایسی فعال قوت ہے جو انسانی اعمال اور ان کی قسمت کو تشکیل دیتی ہے۔ لیکن آخر میں ایک بنیادی سوال باقی رہ جاتا ہے، یہ گہرا یقین، یہ غیر معمولی طاقت جو ہم نے ان ساری کہانیوں میں دیکھی، یہ آتی کہاں سے ہے؟ کیا یہ کسی اوپر والی طاقت کا تحفہ ہے، یا یہ ایک ایسی چھپی ہوئی صلاحیت ہے جو ہر انسان کے اندر موجود ہے اور بس جاگنے کا انتظار کر رہی ہے؟ اس کا جواب شاید خود ایمان کے سفر میں ہی ملتا ہے۔ तारीख कॉस्ट वक्त के औराक में दफन कहानियां